स्टेप नंबर 2 है हमारे पास कि डिटर्मिन द बेस्ट फॉर्मेट टू डिस्क्राइब योर प्रोडक्ट. उसको यूजर अगेन डिपेंड करता है कि बूढ़े लोग पढ़े हैं, जवान पढ़ रहे हैं. जवान बच्चे तो आजकल टीनेजर्स या उससे जो नेक्स्ट जन है वो तो कुछ ज़्यादा नहीं पढ़ते, वो बस बटन्स पे क्लिक करने की कोशिश करते हैं या हेडिंग्स देखते हैं कि क्या है. वो भी बहुत कम हेडिंग्स देख रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बस स्किम कर रहे हैं और क्लिक कर रहे हैं. सो लाजमी नहीं कि सिर्फ बुलेट पॉइंट्स ही इनफ हों. समटाइम्स आपको 2-3 लाइनों में स्टोरी भी बतानी पड़ेगी, समटाइम्स आपको शॉर्ट रखना पड़ेगा, समटाइम्स लॉन्ग रखना पड़ेगा. तो आपने फॉर्मेट अपना डिटर्मिन करना है. आइडियली जो हम प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शंस लिखते हैं उनका फॉर्मेट ये है कि 2-3 लाइन्स टेक्स्ट की लिखी जिसके अंदर हमने थोड़ी सी स्टोरी बताई, थोड़ा सा इंटरेस्ट बिल्ड किया, या उसका प्रॉब्लम जो जिसका मसले का हल हम दे रहे हैं उस प्रॉब्लम के बारे में बात की. एंड देन 2-3 बुलेट पॉइंट्स, 4 बुलेट पॉइंट्स के उसके फीचर्स इन फॉर्म ऑफ बेनिफिट्स क्या हैं, बस इतना सा. उसके बाद 1-2 लाइनें टेक्स्ट की दोबारा भी डाल सकते हैं या ना भी डालें तो काफ़ी है. सो पैराग्राफ या पैराग्राफ्स एक से ज़्यादा प्रोज के प्लस बुलेटेड लिस्ट ऑफ स्पेक्स इज इक्वल टू एन एंगेजिंग प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन. सही है. सो 2-3 लाइनें का टेक्स्ट बना लिया, 4 लाइनों का टेक्स्ट बना लिया और फिर लिस्ट उसकी स्पेक्स की इन फॉर्म ऑफ फीचर्स जो मैं आपको बता रही हूँ. सो ये आपकी प्लेस है जहाँ पे आप अपने ब्रांड को या अपने बिजनेस को या अपनी प्रोडक्ट को स्टैंड आउट कर सकते हैं. अपनी ब्रांड वॉइस यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर सकते हैं कि हम अथॉरिटेटिव ब्रांड हैं, या अगर हम फनी ब्रांड हैं, हम कूल ब्रांड हैं, हम कैजुअल ब्रांड हैं. सो किस किस्म की चीज़ हमारे कस्टमर को टच करेगी, वो कौन है, वो क्या सोचता है, वो किस तरह की चीज़ों को पसंद करता है, उसी तरह का हमने कंटेंट बना के उसके सामने रखना है ताकि वो उससे एक्शन ले सके, उसे इंगेज कर सके. सो जो हम प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन लिख रहे हैं उसका फॉर्मेट हमारे पास ये आ गया. 2-3 लाइन्स ऑफ टेक्स्ट. एक पैराग्राफ में लिखना है फॉर एग्जांपल कि मेरी प्रोडक्ट क्या है और अभी तक मेरी ज़िंदगी में इस प्रोडक्ट की कमी थी, मेरे सारे मसलों का हल मिल गया. फॉर एग्जांपल क्या आप हमेशा खुश रहना चाहते हैं, क्या आप गुर्बत से छुटकारा पाना चाहते हैं, आज ही अपनी ज़िंदगी का रास्ता बदलें. और फिर नीचे 2-3 बुलेट पॉइंट्स में फीचर्स क्या हैं, 3 महीने का कोर्स है, बेनिफिट्स फीचर्स मैंने 3 महीने का कोर्स है ताकि आप जल्दी जल्दी बहुत ज़्यादा सीख सकें, कुछ भी इस तरह. सो फीचर्स को बेनिफिट के फॉर्म में मैंने पहले करके भी दिखाया. अच्छा, फिर आगे चलते हैं. गोल्स और KPIs बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं. गोल्स और KPI सेट करना अपनी प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन की सक्सेस मुहैया करने के लिए. गोल क्या होता है, KPI क्या होता है. फॉर एग्जांपल गोल की परफॉर्मेंस इंडिकेटर, या वो हमें KPI बता रहा है कि परफॉर्मेंस इंडिकेटर कि हमारी जो प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन है वो कितनी अच्छी लिखी हमने या कितनी बुरी लिखी, हमें कैसे पता चलेगा. तो हमने उसके कोई की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स रख लेने हैं कि अगर तो हमें सेल्स आई, अगर हमें कन्वर्जन्स आई, या अगर हमारी शॉपिंग कार्ट का अबेंडनमेंट रेट बढ़ गया या कम हो गया, रिटर्न रेट कम हो गया या ज़्यादा हो गया. सो इन चीज़ों से हमें पता चलेगा कि हमारी प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन वर्क कर रही है या नहीं. सो कन्वर्जन रेट का फिर भी कॉन्सेप्ट मैं आपको दोबारा भी बताया. कन्वर्जन रेट का मैंने आपको बताया था, टोटल लीड्स होती हैं, फिर उनमें से जितने क्लोज होते हैं, जितने बाय करते हैं वो कन्वर्ट हो जाते हैं, वो सेल हो जाती है, वो कन्वर्जन रेट होता है. अगर 100 में से 10 कर रहे हैं तो 10%. फिर कार्ट अबेंडनमेंट में डिक्रीज हो गया अगर, यानी कार्ट अबेंडनमेंट क्या होता है कि जब कोई हम अक्सर ऐड टू कार्ट करते हैं, जब चेकआउट करने लगते हैं तो छोड़ देते हैं. समटाइम्स हमें हमारा कार्ड नहीं चलता, या उस पर कार्ड की ऑप्शन हमारे साथ मैच नहीं कर रही होती, या फिर फॉर एग्जांपल हमें समझ ही नहीं आ रही, उसका इंटरफेस ऐसा है कि यूज़र को समझ ही नहीं आ रही कैसे चेकआउट करना था, या ये हो सकता है कि उसने टेक्स्ट ऐसा लिखा था जो कन्विंसिंग इनफ नहीं था कि यूज़र थोड़ी देर सोच के फिर सोच में पड़ गया. ठीक है. फिर उसने कार्ड अबेंडन कर दिया, अबेंडनमेंट रेट इसको कहते हैं. ठीक है, कार्ड अबेंडनमेंट. फिर है लोअर रिटर्न रेट, यानी अगर कम लोग हमें प्रोडक्ट वापस करने आ रहे हैं या कम फ़ोन कर रहे हैं वापस करने के लिए, तो इसका मतलब है कि हमारी प्रोडक्ट ठीक है, जो हमने बताया था वही निकली. लेकिन अगर हमें ज़्यादा रिटर्न रेट आ रहा है तो इसका मतलब है कि हमने बताया कुछ था और निकला कुछ, और लोग अब हमें कॉलें कर रहे हैं और ज़िंदगी हमारी अजीरन की है, हम फ़ोन बंद करके डिसअपीयर हो गए हैं कहीं पे. इस तरह भी करते हैं लोग, ऐसे नहीं करना. ठीक है. ऑर्गेनिक सर्च रैंकिंग्स अगर आपकी इंप्रूव हो रही है, इसका मतलब है कि आपकी प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन डेफिनेटली वर्क कर रही हैं. गूगल इज़ लाइकिंग देम, सर्च इंजन्स आर लाइकिंग देम. सो बहुत सारी प्लेटफॉर्म्स हैं, अमेज़ॉन है, बिग कॉमर्स, शॉपिफाई, दराज, ये वो हर जगह पे आप जाके देख सकते हैं प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शंस मौजूद होती हैं और कैसी होती हैं, अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए मज़ीद आप देखना चाहें. फिर पॉइंट नंबर 4 है कि अपनी प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शंस को शॉर्ट और स्वीट रखना है. ठीक है. इसको ओवर थिंक नहीं करना है. इसमें लंबे लंबे पैराग्राफ नहीं हम डाल सकते. जहाँ हमने बात की टेक्स्ट की तो वो 2-3 लाइन्स ऑफ टेक्स्ट आर इनफ.
ٹھیک ہے. آئیڈیل کسٹمرز کو بس ہم نے نیڈ ٹو نو کہ کیا ایسی باتیں یا فیچرز یا آفرز ہم نے ان کو بلٹس میں بتا دینی ہے جس سے وہ کنونس ہو جائیں. ایسا موسٹ امپورٹنٹ انفارمیشن کیا ہے یا کنونسنگ انفارمیشن کیا ہے, آپ کا ریٹ ایسا ہے, آپ کے ریٹرن کی پالیسی کوئی بہت اچھی ہے, آپ ریفنڈ دے رہے ہو, جو بھی آپ دے رہے ہو. پوائنٹ نمبر 5 ہے, اگین بہت بہت جو بات کی جانی چاہیے اور آسان ہے جس طرح بات کرنی, وہ ہے کہانی کے فارم میں. کہانیاں سناتے ہم پتہ نہیں زندگی میں کہاں آ گئے. اور یہی اسٹوری ٹیلنگ آج بھی اسٹوری ٹیلنگ کا ایرا ہے. ٹک ٹاکرز ہیں یا کوئی بھی انفلوئنسرز ہیں, کانٹینٹ کریٹ کر رہے ہیں, ان کے کانٹینٹ میں کوئی وہی اسٹوری وائرل ہوگی, وہی کانٹینٹ ہٹ کرے گا جس کے پیچھے کوئی نہ کوئی تھیم ہے, کوئی نہ کوئی اسٹوری, کوئی نہ کوئی چیز وہ بتا رہا ہے کسی کے بارے میں. ٹھیک ہے. سو اگر آپ کے پروڈکٹ کی کوئی بیک اسٹوری ہے جو آپ کے لیے اسپیشل ہے, کافی برانڈ اس طرح کرتے ہیں. پاکستان میں بھی تھا ایک جوتوں کا برانڈ, کافی ایکسپینسو برانڈ ہے, نیش مارکیٹنگ وہ کر رہے ہیں, اور پرانی بات ہے لیکن میں نے ان کی ویب سائٹ پہ دیکھا تھا ایک دفعہ بہت پہلے. انہوں نے ساتھ بندے کی تصویر لگائی ہوئی اور لکھا ہوا تھا کہ یہ فلاں سمجھے جی یہ امجد ہے, جو بھی جوتا آپ خریدتے ہیں اس سے امجد کی 3 بیٹیاں ہیں, 2 بیٹے ہیں, ایک فیملی ہے, اس کو بھی اتنا پرسنٹ جاتا ہے, یا اس کے بچے اسکول جاتے ہیں, یا آئی ڈونٹ نو وٹ ایور. سو اس طرح آپ اسٹوری ٹیلنگ ڈال سکتے ہیں. اگر اپنے بیہائنڈ دا ورک کی ڈالنا چاہیں, اپنی ٹیم کی ڈالنا چاہیں, اپنی پروڈکٹ کے بارے میں کہ جی ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ ہے, صدیوں سے یہ ہمارے خاندان میں رواج چلا آ رہا تھا اور وہاں سے ہم نے جو ہے اس پرابلم کا سلوشن نکالا, یا کہیں کہ بہت پرانی آزمودہ نسخہ ہے, ہمارا طبی نسخہ ہے, بہت آزمودہ ہے ہمارا. تو اس طرح کی چیزیں, اس کی کوئی سٹوری ہے. ورلڈ وار 2 میں جب میرے دادا آئے تھے ہجرت کر کے, تو انہوں نے یہ مسئلہ یہاں پہ فگر آؤٹ کیا, اور انہوں نے اگر کوئی سٹوری ہے, کوئی کریکٹر آپ اپنے پروڈکٹ ڈسکرپشن کے اندر ڈال سکتے ہیں تو اس کے اندر ضرور ڈالیں. ڈونٹ بی افریڈ ٹو بوسٹ. یہ وہ جگہ ہم جہاں پہ ہم نے شو آف کرنا ہے. اگر ہمارے برانڈ اسٹیبلش سنس 1900s ہے, ہم کہہ رہے ہیں ہم 1900 صدی سے یہاں بیٹھے ہیں, تو یہ ایک اچھی بات ہے, ہم نے بتانی ہے. ویسے ہم کہتے ہیں نا اچھا نہیں لگتا, کوئی لوگ بوسٹ مطلب کرتے ہیں, شو آف کرتے ہیں کہ میں ادھر گیا تھا, میں اس سے ملا تھا, جب میں شاہ رخ خان کی طرف گیا نا تو میں نے دیکھا کہ وہاں پہ یہ ہو رہا تھا. جو بھی, لیکن اپنے برانڈ کے پروڈکٹ ڈسکرپشن میں جہاں پہ آپ نے اس کو سیل کرنا ہے, بیسکلی وہاں پہ آپ نے کال آؤٹ کرنا ہے کہ ہاں شاہ رخ خان بھی یہ استعمال کرتا ہے. ٹھیک ہے, کرتا ہی ہو تو کیا ہی بات ہے ایسے, لیکن یہ ہینڈ کرافٹڈ ہے, کیا اس کے اندر ایسی خاص بات ہے. اس کے اندر سوشل پروف بھی ڈال سکتے ہیں, وہی کہ کن لوگوں نے استعمال کیا, یا 5000 لوگ ابھی تک اس پروڈکٹ کو ٹرائی کر چکے ہیں, اتنے % ڈاکٹرز کا یہ کہنا ہے, اس طرح کی چیزیں. ٹھیک ہے. ٹیکنیکل ٹو ون ٹرسٹ وین نیڈیڈ. یہ چیز ہے کہ اگر آپ کی پروڈکٹ ہے ٹیکنیکل, اس کی ٹارگیٹ آڈینس بھی وہی لوگ ہیں جو اس فیلڈ سے بلانگ کرتے ہیں, تو پھر آپ یوز کر سکتے ہیں اس ٹائم اپنی ایکسپرٹیز شو کرنے کے لیے کہ اس کی کیا کیا فیچرز ہیں, کیا کیا ٹیکنیکل اس کے اندر ٹرمنالوجیز اگر کوئی استعمال ہوتی ہیں تو وہ اس میں کیا ہیں. اس ٹائم پہ آپ جارگون بھی ڈراپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تاکہ اگر کسٹمر کوئی اس انڈسٹری سے ہے اور اس کو کس کے کیا اسپیکس ہیں, فار ایگزامپل یہ اتنا 32K ہے, اتنا ہارڈ ڈرائیو ہے, یہ ہے وہ ہے, وہ سارا ہم نے اس کو بتانا ہے, تاکہ اگر یوزر کی کوئی آبجیکشنز ہوں, پاسبل آبجیکشنز کے بارے میں نے سیلز کے کورس میں بہت لمبی ڈسکشن کی ہوئی ہے کہ آبجیکشنز کیا ہوتے ہیں, ان کو اوور کم کیسے کیا جاتا ہے. تو اگر آپ میں سے کوئی اپنی سیلز بہتر کرنا چاہتا ہے, چاہے وہ ریٹن ہو یا فزیکل, تو آپ وہ کورس لازمی دیکھیں پورا. اس میں آبجیکشنز کو لازمی انڈرسٹینڈ کریں کہ کلائنٹ کے آبجیکشنز کیا ہیں, اور ان کا ہم پہلے سے ہی آنسر دے دیں. میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ اگر آپ سیلز سے ریلیٹڈ بندہ ہیں یا اپنی سیلز بہتر کرنا چاہتے ہیں, تو یہ آپ کے لیے کافی امپورٹنٹ ہے کہ آپ اس کورس کے اندر دیکھیں. اگر تو آپ کو آلریڈی پتہ ہے کہ آبجیکشنز کیا ہوتی ہیں, یا کلائنٹ کو کس طرح کنونس کرنا چاہیے, پچ کیسے بنائی جاتی ہے, تو اچھی بات ہے. اگر نہیں پتہ تو یہ آپ dankash.com پہ جائیں, فری کورسز کے اندر ریکارڈڈ کورسز, پرفیکٹ فارمولا فار سیلنگ اینی تھنگ. ٹھیک ہے, آن لائن بزنس کے سے ریلیٹڈ, اس کے اندر 4 موڈیولز ہیں, بس 1 گھنٹے کی ویڈیوز ہیں. آپ دیکھ کے پورا اپنا پچ پرفیکٹ کر سکتے ہیں, اپنا پرپوزل, اپنی رائٹنگ کے اندر بھی اس کو آپ کو کافی ہیلپ ہوگی. اس میں نے کافی ڈیٹیل میں آپ کو ایکسپلین کیا ہوا ہے کہ کس طرح ہم نے کسی بھی چیز کو بیچنا ہوتا ہے. کسٹمر کے آبجیکشنز کیا ہیں, یہ بات یہاں پہ کرنے کی ضرورت اس لیے پڑ گئی کہ کسٹمر کے آبجیکشنز کیا ہیں, ان کو مائنڈ میں رکھنا ہے کہ وہ اس کو کیا اعتراضات ہو سکتے ہیں میری پروڈکٹ خریدنے پہ, اور ان اعتراضات کے جواب میں پہلے سے ہی دے دوں.
کہ یہ لانگ ٹرم چلتا ہے, بیٹری پہ بھی چل جاتا ہے, گھر پورٹیبل بھی ہے, تاکہ پہلے ہی میں جواب دے دوں اس کو. اگر کوئی بات اس کی ادھوری رہ گئی ہے, اس کا کوئی سوال, پھر وہ سوچ میں پڑ جائے گا کہ پتہ نہیں یہ ایسا کرتا ہوگا یا نہیں, واٹر پروف ہے بھی یا نہیں. تو پہلے ہی بتا دیں کہ یوزر کو اس کا آنسر وہیں پہ مل جائے, اسے سوچنے یا پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے.